السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ تمامی طلباء نے کل پڑھا را کو پر پڑھنے کا طریقہ، را پر پڑھا کس صورتوں میں را کو پر پڑھیں گے، تو اس میں سے چند صورتیں بتائی گئی تھیں اور آج بھی چند صورت باقی ہیں، اس کو مکمل کر دیا جائے گا، سمجھیں؟ تو آپ لوگ اس پہ غور کریں گے۔ را ساکن سے پہلے، را ساکن سے پہلے عارضی زیر ہو، تو را ساکن کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے نا؟ را ساکن سے پہلے عارضی زیر ہو تو را ساکن کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے، جیسے حمزہ را زیر ایر، جیم زیر جی، عین یا زیر عی، حمزہ را زیر ایر، جیم زیر جی، ایرو جی، عین یا زیر عی، کیا ہو گیا یہ؟ ایرو جی عی، ایرو جی عی۔ اب یہاں پر یہ جو را ہے، را ساکن ہے، را ساکن سے پہلے جو یہ حمزہ دکھ رہا ہے جو الف کی شکل میں ہے، یہاں پر یہ زیر عارضی ہے۔ کیا ہے؟ زیر عارضی ہے، اور ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ زیر عارضی کسے کہتے ہیں؟ جو تھوڑی دیر کے لیے آئے اسی کو عارضی کہتے ہیں، یہ تھوڑے وقت کے لیے ہے، سمجھے نا؟ اگر آپ پچھلے یہ جو آیت لکھی ہوئی ہے اس سے پچھلے والی آیت کو آپ ملا کر پڑھیں گے، یا ایتھا النفس المطمئنہ، تو رجعی پڑھیں گے، اور وہاں پر وقف کر دیں گے۔ جب یہاں سے شروع کریں گے تو ارجعی پڑھیں گے، اسی بنیاد پر یہ زیر عارضی ہے۔ در حقیقت یہاں پر زیر لگا ہوا نہیں ہے، یہاں پر زیر لگا ہوا نہیں ہے، لیکن جب آپ وقف کر کے آگے پڑھیں گے، ارجعی سے شروع کریں گے، تو عارضی طور پر اس الف کے نیچے زیر دے دیا جاتا ہے۔ جو حمزہ ہے یہ حمزہ وصلی کہلائے گا، اس کے نیچے زیر دے دیا جاتا ہے۔ تو ایسی صورت میں را ساکن کو، کس کو؟ ایسی صورت میں را ساکن کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے، جیسے ارجعی۔ اب آپ دوسرا طریقہ دیکھیے۔ را ساکن سے پہلے زیر کیا ہو؟ زیر دوسرے کلمے میں ہو۔ کیا ہو؟ دوسرے کلمے میں، دوسرے کلمے میں را ساکن سے پہلے زیر دوسرے کلمے میں ہو تو را ساکن کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے، جیسے حمزہ زیر ای، نون زیر نی، تب تم، حمزہ زیر ای، اب یہاں ہو گیا نون رے زیر نیر، کیا ہو گیا؟ انیر، تا با زبر تب، تا میم پیش تم، انیر تب تم، یہی ہے نا؟ انیر تب تم۔ اب آپ دیکھیے انیر تب تم میں
रा साकिन है यहाँ पर, रा साकिन से पहले यहाँ से ये जो है ये अलग कलिमा हो गया। क्या हो गया? ये इन्हीं जो लिखा है ये अलग कलिमा हो गया, और इरतबतुम ये अलग कलिमा हो गया। वही समझाना चाह रहे हैं, बता रहे हैं अहले इल्म कि रा साकिन से पहले, रा साकिन है, रा साकिन से पहले दूसरे कलिमा में ये अलग कलिमा और ये अलग कलिमा है, ये अलग कलिमा है और वो अलग कलिमा है। तो रा साकिन से पहले जेर दूसरे कलिमा में है कि नहीं है? नून पर जेर है ना दूसरे कलिमा में, ये अलग कलिमा और ये अलग कलिमा है। तो वही कह रहे हैं कि रा साकिन से पहले, देखिए पहले लिखा हुआ है ना, रा साकिन से पहले देखना है, बाद में नहीं देखना है। ये रा साकिन है और रा साकिन से हमको पहले देखना है। पहले देखना है कि पहले जो है दूसरे कलिमा में जेर है या नहीं है। अगर जेर है तो रा को क्या करेंगे? पुर यानी मोटा पढ़ेंगे, और इसको यूं पढ़ेंगे इने वो तब तुम। समझ में आ गई बात? इसी तरीके से अब आप और देख लीजिए। अब आएंगे रा साकिन के बाद। किसके बाद? रा साकिन के बाद हरूफ मुस्तालिया में से। किसमें से? हरूफ मुस्तालिया, मुस्तालिया में से कोई भी हर्फ, क्या है? हर्फ आ जाए हुरूफ मुस्तालिया में से, कोई भी हर्फ उसी, क्या है? उसी कलिमे में हो। मुस्तालिया में से, हुरूफ मुस्तालिया में से कोई भी हर्फ उसी कलिमे में हो। क्या हो? तो क्या करेंगे? रा साकिन को क्या करेंगे? रा साकिन को मोटा पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? मोटा पढ़ेंगे। रा साकिन के बाद हुरूफ मुस्तालिया में से कोई भी हर्फ उसी कलिमे में हो, कोई भी हर्फ उसी कलिमे में हो। किसमें हो? उसी कलिमे में हो, तो रा साकिन को क्या करेंगे? रा साकिन को मोटा पढ़ेंगे। जैसे मीम रे रा जेर मिर, साद अलिफ जबर सा, दाल दो जबर दन। क्या हो गया ये? मिर सादन। क्या हुआ? मिर सादन। रा साकिन है, रा साकिन के बाद कौन सा हर्फ है? साद है। साद हुरूफ मुस्तालिया में से है या नहीं है? रा साकिन के बाद हुरूफ मुस्तालिया में से क्या आया? साद आया। इस वजह से हम इस रा को क्या करेंगे? पुर यानी मोटा पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। जैसे मिर सादन। रा का जो कायदा था पुर होने का, वो कायदा मुकम्मल हो चुका है। ठीक है, आप हजरत इन तमाम कवायद को अच्छे से याद कर लीजिएगा, फिर याद करके हमें सुनाइएगा। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।